पहले तो मैं मीडिया फर्टर्निटी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि तमाम ज़रूरी मामलात जिनको जो है उजागर करना बहुत ज़रूरी होता है, उनके हवाले से जब बात की जाती है तो दिल को सुकून मिलता है। जहाँ पे आपने बात की नूरी शाम की, नूरी शाम एक बहुत फेमस जगह है यहाँ डिस्ट्रिक्ट पुंछ तहसील सुरनकोट के अंदर। तो आपने जैसे उसकी बात की है, स्पॉट तो नेचुरली बहुत अच्छा है। अब बात सिर्फ ये है कि उसको ऑर्गेनाइज करने की बात है। अब जब तक कंसर्न अथॉरिटीज़ टूरिज़्म डिपार्टमेंट जो है उसको ऑर्गेनाइज नहीं करेगा, सही तरीके से जो है उसको बनाएगा नहीं, संवारेगा नहीं, तो तब तक ना तो टूरिस्ट को वहाँ पे जाके सुकून मिलता है और ना ही यहाँ के जो लोकल लोग हैं, ना ही उनको कोई रोज़गार का मौका फराहम हो सकता है। इसके अलावा जैसे आपने नूरी शाम की बात की, इसके अलावा भी अगर आप डिस्ट्रिक्ट पुंछ में टूरिज़्म की बात करोगे तो यहाँ पे टूरिज़्म का एक बहुत बड़ा सेक्स है। जिस तरीके से नूरी शाम है और जबी तोती है, इस तरीके से और बहुत सारी डोके हैं। वहाँ पर अगर उनको टूरिज़्म के मैप के ऊपर लाया जाएगा, वहाँ पे रोड कनेक्टिविटी होगी, वहाँ पे प्रॉपर तरीके से जो एक टूरिज़्म स्पॉट पे वो सारी चीज़ें जो जिन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है वो होंगी, तो वहाँ पे टूरिज़्म जो है बड़े ही ऑर्गेनाइज तरीके से जो है वो सेटअप उसका बनेगा। और इससे इससे जो टूरिस्ट हैं तो उनको बहुत ज़्यादा जो सहूलत मिलेगी। आने वाले वक्त में जो है हमारा जो है ज़िला है वो भी उसका भी एक सयाहत जो जितने भी सयाहती मकाम है उसमें से इसका भी एक अपना जो है एक मकाम जो है वो होगा। तो इस तरीके से मैं ये कहना चाहूँगा कि टूरिज़्म अथॉरिटी को ये चाहिए कि वो जहाँ जहाँ इस तरीके की लोकेशंस हैं उनके ऊपर जो है काम करना चाहिए। उसके बहुत बड़े फ़ायदे हैं। जिस तरीके से हमारे पढ़े लिखे नौजवान आज मुंबई, दिल्ली और हिंदुस्तान के दूसरे बड़े बड़े शहरों में आज जाकर गर्मियों में जो है वो गल रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, वहाँ पर 10-10, 15-15 हज़ार रुपए की जॉब कर रहे हैं। आज अगर ये सारी चीज़ें यहाँ पे डेवलप होती, ऑर्गेनाइज्ड होती, तो वो अपने घर में रह के यहाँ पे अच्छे तरीके से जो है अपना रोजगार जो है उनको मिला होता, अपनी फैमिली को खुशहाल तरीके से वो भी चला पाते। हमारी ये बड़ी बदकिस्मती इसको मैं कहूँगा कि सारी चीज़ें होने के बावजूद भी आज हमारे पढ़े लिखे नौजवान जो है वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। यहाँ पे हर एक चीज़ है, नेचुरल रिसोर्सेज, तो इनको सिर्फ एक निखारने की, एक तराशने की ज़रूरत है। तो मैं ये कहूँगा कि ये बड़ी बदकिस्मती है कि इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही, जो कि मुझे अब यकीन है कि कंसर्न अथॉरिटीज़ जो है इसके ऊपर ज़रूर तवज्जो देंगी। बड़ी बदकिस्मती है सेवन लेक, वहाँ पे सड़क का ना होना बहुत जो है बहुत परेशान कुन बात है। अगर सेवन लेक वहाँ पे सड़क होती तो फिर आप देखते कि वहाँ पे किस तरीके से जो टूरिस्ट वो आए दिन वहाँ पे उनका आना जाना कैसे लगा रहता, और वहाँ उस इलाके के अंदर कितनी रौनकें होती, और उस इलाके के अंदर जो है टूरिस्ट का आना जाना और तमाम जो लोकल्स हैं उनको उस चीज़ से कितना फ़ायदा होता। आज मैं ये कहता हूँ कि बार बार हमें हमेशा हर बात पे सिर्फ अफसोस ही जताना पड़ता है। काश कि वो वक्त भी होता कि कोई अच्छा काम होता तो बंदा उसका जो देख के एक सुकून आता और शुक्रिया के तौर पे तब भी हमारी ज़बान से ये अल्फाज निकलते। हमें जब भी किसी भी फील्ड में हम जाते हैं उसके ऊपर बात होती है, उसकी परेशानी और उसकी बुरी कंडीशन को देख के हमेशा हमें अफसोस कुन बात ही कहनी पड़ती है। इस तरीके से मैं कहना चाहूँगा कि सेवन लेक के ऊपर भी तवज्जो देनी चाहिए, वहाँ पे रोड की कनेक्टिविटी होनी चाहिए ताकि वहाँ पे जो टूरिस्ट स्पॉट है उसको डेवलप किया जाए, वो ऑर्गेनाइज हो और वहाँ पे भी लोग अच्छे तरीके से जो है इस सयाहती जो मकाम है उसके ऊपर जाएं और घूमें, और वहाँ पे जो रहने वाले लोकल लोग हैं उनको इससे रोजगार जो है वो मैसर होगी। और ये भी सरकार के ऊपर से एक जो है वो बोझ किसी ना किसी तरीके से वो एक जो पब्लिक की बेरोजगारी का बोझ है वो कम होगा, तो इससे ज़रूर जो है पब्लिक मुस्तफ़ीद होगी। मेरी ये मोदबाना गुजारिश है कि चाहे सेवन लेक हो, चाहे जितने भी सयाहती मकाम हैं यहाँ पे, उनको जो वो डेवलपमेंट उनके ऊपर होनी चाहिए, काम ज़रूर होना चाहिए। सीधी सिंपल सी बात कहना चाहूँगा कि गुलमर्ग की बात आपने की, सोनामर्ग की बात की, एज कंपेरिजन टू गुलमर्ग एंड सोनामर्ग, यहाँ पे भी किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। यहाँ जो आप बात करेंगे एक नेचुरल जो फनामिना है, आप देखेंगे जबी तोती को, जबी तोती का और गुलमर्ग का जो है कितना बड़ा फर्क है। मैं कहता हूं कि जबी तोती इज फार बेटर देन गुलमर्ग। बात सिर्फ इतनी है कि वहां पे रोड की कनेक्टिविटी नहीं है, वहां पे उसको टूरिज्म के मैप के ऊपर नहीं लाया गया है, जिस वजह से
جب بھی توتی جوں کی توئی ہے، اور صرف لوگوں کی زبان پر، لوگوں کے جو ذہن میں گلمرگ کا نام ہی آتا ہے۔ اس طریقے سے میں پیچھے بھی ذکر کر چکا ہوں، ایک ہی بات کو بار بار رپیٹ کرنا میں مناسب نہیں سمجھتا، کہ جتنی بھی یہ یہاں پہ ٹورسٹ اسپاٹ ہیں ان میں کوئی کمی نہیں ہے۔ ان میں اگر کمی ہے تو وہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ کی کمی ہے، وہ یہاں کے جو ریپرزنٹیٹیو ہیں ان کی طرف سے غفلت ہے کہ وہ ان کو ٹورزم میپ پہ آج دن تک لانے میں ناکام رہے ہیں۔ بار بار ہر ایک جگہ سے یہ اس کے ریگارڈنگ بات اٹھاتی جو آواز اٹھائی جاتی رہی ہے کہ یہاں کے لوکلز، یہاں جموں کشمیر کے، اور بالخصوص میں جموں کشمیر کے ضلع پونچھ کی بات کروں گا، یہاں کا پڑھا لکھا نوجوان جو روزگار نہ ملنے کی وجہ سے ہندوستان کے الگ الگ کونوں میں ٹھوکریں کھا رہا ہے، یہاں سے فارن جا کر وہاں پہ 15 سے 20 ہزار روپے کی جاب کر رہا ہے، جبکہ یہاں پہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود اس کو در در کی ٹھوکریں کھانی کو پڑ رہی ہیں۔ آپ نے یہاں پہ کمپیریزن کی بات کی، تو کمپیریزنلی میں یہی کہوں گا کہ یہاں پہ گلمرگ میں اور جبی توتی میں یہاں پہ کوئی فرق نہیں ہے۔ جو فرق تھا وہ صرف اتنا فرق ہے کہ روڈ کی کنیکٹیوٹی نہیں ہے، اور جبی توتی کو آرگنائزڈ نہیں کیا گیا ہے، جو کہ اس کو آرگنائز کیا جانا بہت ہی سڑک ہوتی تو وہ ٹورنامنٹ کتنی خوبصورتی سے، کتنے اچھے طریقے سے جو ہے وہ ٹورنامنٹ جو ہے اس کا جو ہے پورا پروسیس جو ہے وہ کمپلیٹ کیا جاتا۔ آج ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، آج ہر دوسرے گھر میں، ہر گھر میں جو ہے یہاں پہ پلیئرز، یہاں کرکٹ کی بات کی جائے، یہاں پہ کرکٹ کے علاوہ والی بال کی بات کی جائے، کبڈی کی بات کی جائے، نوجوانوں کے اندر، بچوں کے اندر ایک جذبہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو کسی مقام پہ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن بدقسمتی ہے آج کہ ان نوجوانوں کو، ان بچوں کو کوئی پلیٹ فارم جو ہے وہ دستیاب ہی نہیں ہے۔ آپ نے وہاں کی بات کی ہے کہ وہاں اگر روڈ ہوتی تو روڈ کی وجہ سے یہاں ہمارے ضلع سے، اس کے علاوہ اور دوسرے اضلاع سے کتنے بچے وہاں پہ آتے، اس ٹورنامنٹ کے اندر بھاگ لیتے، اور ان کو وہاں اس علاقے کی سیر و سیاحت کرنے کا موقع بھی ملتا، اور اپنا جو ٹورنامنٹ ہے وہ بھی کھیلنے کا موقع میسر ہوتا۔ اور جس طریقے سے آپ نے بات کی ہے کہ وہاں پہ سڑک کی، یہ بڑی بدقسمتی ہے۔ میں یہاں کے جو ریپرزنٹیٹیو ہیں ان کو یہ چیز جو ہے یہ باور کروانا چاہوں گا کہ اس طریقے سے آپ کا یہ ایک احسان ہوگا پبلک کے اوپر، یہ آپ کا ایک لائف ٹائم، کہ آپ ان کو بے روزگاری کے دلدل سے اگر آپ باہر نکالنا چاہو گے تو آپ ان چیزوں کی ایک بنیاد رکھیں۔ میں نہیں کہتا کہ یہ صبح سے شام تک یا ہفتوں میں یا مہینوں میں یہ سارے ٹارگٹ اچیو ہو جاتے ہیں، یہ سالوں کے پروجیکٹ ہیں، لیکن ہم امید تب لگا سکتے ہیں کہ جب اس کا آغاز ہوگا۔ تو اس طریقے سے میں یہ کہنا چاہوں گا اپنے جو ریپرزنٹیٹیوز کو کہ آپ اس کے اوپر بالخصوص توجہ دیں، کہ آپ کم سے کم اس کا ایک آغاز تو کریں، تب جا کے ہم ایک امید رکھ سکتے ہیں کہ کم سے کم آنے والے کچھ سالوں میں جا کر یہ کچھ نہ کچھ کسی حد تک یہ سارے جو پروجیکٹ ہیں یہ کمپلیٹ ہوں گے۔ آخر میں یہی کہنا چاہوں گا سرکار سے کہ جتنی بھی یہ ساری چیزوں کے اوپر آج ہم نے بات کی ہے، ان کے اوپر جو ہے آپ کو خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ میں یہ بڑے ہی افسوس کے ساتھ کہوں گا کہ جس طریقے سے ایک کشمیر کے ایک ناگرک نے آ کے سرن کوٹ بس سٹینڈ کے اوپر بھی اس بس سٹینڈ کی جو ہے حالت کو دیکھ کے اپنی آواز اٹھائی کہ آج سے 40 سال پہلے جو بس سٹینڈ کی کنڈیشن تھی، وہاں پہ بیٹھنے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، ایک بلڈنگ، ایک شیڈ نما جو وہاں پہ جو بنا ہوا ہے، وہاں پہ بھی 4 آدمی بیٹھ نہیں سکتے ہیں، کوئی چیئر وہاں پہ نہیں لگی ہے، اور پراپر طریقے سے گاڑیوں کی جو پارک کرنے کا جو ہے ایک سیکوینس جو ہے وہ ٹوٹل جو ہے مفلوج ہے، وہاں پہ کسی طریقے کی کوئی بھی سہولت میسر نہیں ہے۔ جس طریقے سے آنے والے جو باہر کے لوگ ہیں ان سے پیسہ وصول کیا جاتا ہے، لیکن ان کے بدلے میں ان کو کوئی فیسلٹی جو ہے وہاں سے نہیں ملتی ہے۔ تو یہ ہمارے لیے بڑی ایک شرم کی بات تھی کہ کشمیر سے ایک آدمی نے، ایک عام شہری نے اٹھ کے ہمارے یہاں کی جو کنڈیشن دیکھ کے اس نے آواز اٹھائی، تو ہمارے جو لیگل یہاں پہ جو ریپرزنٹیٹیو ہیں ان کو اس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ تو میں یہی آخر میں کہنا چاہوں گا کہ جتنی باتیں ہم نے یہاں پہ گنوائی ہیں، تو میری آپ سے مدبانہ اپیل ہے کہ آپ ان کے اوپر جو ہے لازمی اپنی توجہ دیں، تاکہ آنے والے وقت میں ہم ان ساری چیزوں کو جو ہے ایک مکمل ہوتا ہوا دیکھیں، اور نوجوانوں کا جو ہے مستقبل جو ہے کم سے کم ایک اس کا آغاز تو ہو، اس کی ایک بنیاد تو رکھی جائے۔ تو اسی کے اوپر جو ہے میں